अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा, ब्रुकफील्ड ऑनलाइन क्लासेस में खुश आमदीद। जिस तरह कि हम अपना सबक नंबर 4 पढ़ रहे थे, उसका लेक्चर नंबर 3 है ये। जी, तदबीर और मशवरे का सबने शुक्रिया अदा किया और सीधे मेहनत पसंद खैरमंद के सुराग पर आए। दामने कोह में देखा, दामने को कहते हैं पहाड़ को, दामने को पहाड़ के दामन में कि एक जवान कवि हैकल मजबूत खड़ा है, चेहरा उसका हवा से झुराया हुआ, धूप से तमतमाया हुआ यानी चमकता हुआ, मुशक्कत की रियाजत से, मेहनत की रियाजत से, मुसलसल मेहनत करने से बदन ईंठा हुआ, जिस्म मजबूत बना हुआ, पसलियां उभरी हुई, मजबूत सीना, एक हाथ में कुछ खेती का सामान, एक हाथ में मुमारी के औजार लिए हाँप रहा है। ऐसा मालूम हुआ कि अभी एक बुर्ज की इमारत की बुनियाद डाली है, यानी मेहनत की इमारत जो है उसकी बुनियाद डाली है। सबने झुककर सलाम किया और सारी दास्तान अपनी मुसीबत की सुनाई। वो उन्हें देखते ही हंसा और एक कहकहा मारकर पुकारा, आओ इंसानों, नादानो, आराम के बंदो, ऐश के पाबंदो, आओ आओ, आज से तुम हमारे सुपुर्द हुए। अब तुम्हारी खुशी की उम्मीद और बचाव की राह अगर है तो हमारे हाथ है। खिसरवे आराम एक कमजोर, कामचोर, बेहिम्मत, कम हौसला, भोला भाला, सबके मुंह का निवाला था। सबके मुंह का निवाला होना यानी इंतहाई कमजोर होना, ना तुम्हें संभाल सका ना मुसीबत से निकाल सका। अब ये एक चीज देखें कि आपने काफिया और रदीफ पढ़ा था फर्स्ट ईयर के अंदर, यानी हम आवाज अल्फाज और वो अल्फाज जो हम आवाज हैं वो काफिया कहलाते हैं, और एक ही तरह के अल्फाज जो आखिर में आए उसे हम रदीफ कहते हैं। तो यहां पर अगर आप देखते हैं तो ना मुसीबत से निकाल सका, निकाल, संभाल, ना तुम्हें संभाल सका, संभाल, निकाल काफिए, सका रदीफ। तो हम इसे काफिया और रदीफ नहीं कहेंगे क्योंकि काफिया और रदीफ जो है शायरी के अंदर होते हैं। लेकिन हमने तारुफ के अंदर लिखा था कि आजाद जो है नसर में शायरी करते हैं और शायरी करते हुए नसर लिखते हैं, यानी नसर के अंदर भी वो इस तरह से नसर लिखते हैं कि उसके अंदर भी ये सारी चीजें हमें दिखाई देती हैं। बीमारी और कहत साली का एक रेला भी ना टाल सका, एक हमला भी ना, पहले ही हमले में तुम्हें छोड़ दिया और ऐसा भागा कि फिर मुड़कर ना देखा। सल्तनत को हाथ से खोया और तुमको मंझधार में डुबोया, यानी भंवर में फंसा दिया। आज से तुम हमारी खिदमत में हाजिर रहो, हमारी आवाज पर आया करो, हम तुम्हें ऐसी ऐसी तदबीरें सिखाएंगे जिससे ये शोरियत जमीन की दूर हो जाएगी, ये जमीन का बंजरपन जो है ये खत्म हो जाएगा, दूर हो जाएगा। हवा की शिद्दत एतदाल पाएगी, हवा में जो सख्ती है वो मुनासबत पर आ जाएगी, एतदाल में आ जाएगी। गर्मी से सर्दी की खुराक निकल आएगी। हम तुम्हारे लिए पानी से मछलियां, हवा से परिंदे, जंगल से चरिंदे निकालेंगे। यानी पहले सब कुछ जो था वो तो मुयस्सर था, लेकिन अब क्या हुआ, अब सब कुछ खुद करना पड़ेगा। यानी आपको हम माहीगिरी सिखाएंगे, आपको जंगल में शिकार करना सिखाएंगे, और फिर जमीन का पेट चाक कर डालेंगे, यानी कानों का खोदना, पहाड़ों के अंतरियां तक निकाल लेंगे, कानों का खोदना, ऐसे ऐसे धात और जवाहरात देंगे कि तुम्हारे खजानों के लिए दौलत हो, हाथों में ताकत हो और बदन की हिफाजत हो। जबरदस्त हैवानों की शिकार करोगे और उनके आजारों से, उनकी तकलीफ से महफूज रहोगे। जंगल के जंगल काट डालोगे, पहाड़ के पहाड़ उखाड़ोगे। तुम देखना मैं जमाने को वाबस्ता तदबीर और तमाम आलम को अपने ढप पर तस्कीर कर लूंगा, यानी मैं अपने अंदाज से, अपने तरीके से जमाने को जेर कर लूंगा। तो मेहनत पसंद खैरमंद का तरीका क्या था, वो थी मेहनत। यानी मैं तुम्हें वो सब कुछ सिखाऊंगा जिसके जरिए से तुम दुनिया में दोबारा से आबाद हो सकोगे। पहले तो सब कुछ मुयस्सर था, जब लालच की वजह से कमी आ गई तो अब हर कुछ सब कुछ हासिल करना है तो क्या करना होगा, उसके लिए हमें अब मेहनत करनी होगी। गज, इन बातों से सबके दिलों को लुभा लिया, यानी सबके दिलों में घर कर लिया। वो भी समझे कि मेहनत पसंद खैरमंदी बनी आदम का खैर खा और हमारा दिली दोस्त है। हाथ जोड़ जोड़ उसके पांव पर गिरे, हिम्मत और तहम्मुल उसके पहलू में खड़े थे। दो किरदार और शामिल कर दिए, जब इंसान मेहनत करता है तो उसे हिम्मत भी चाहिए और साथ में बर्दाश्त यानी तहम्मुल भी चाहिए। उसी वक्त उन्हें जमात मज़कूर पर आने वाली जमात पर अफसर कर दिया। अलगर्ज, हिम्मत और तहम्मुल, इन सबको जंगलों और पहाड़ों में ले गए। कानों का खोदना, उतार चढ़ाव हमवार करना, तालाबों से पानी सींचना, पानी खींचना, दरियाओं के धारों का रुख फेरना, सब सिखाया। लोगों के दिलों पर इसकी बात का ऐसा असर हुआ था
کہ سب دفتن ایک دم سے کمرے باندھ آنکھیں بند کر دیمک کی طرح روئے زمین کو لپٹ گئے. جس طرح دیمک جو ہے زمین کے ساتھ جو ہے لپٹتی ہے تو اس کو کھا جاتی ہے، اسی طرح سے سب جو ہے زمین کے ساتھ وابستہ ہو گئے، کیونکہ انہیں پتہ چل گیا کہ اب ہمارا سروائیول جو ہے وہ اسی زمین سے ہوگا. اور زمین سے کیسے ہوگا؟ جب ہم محنت کریں گے تو یہ زمین جو ہے یہ سونا بھی اگلے گی. تو سب زمین کی طرف متوجہ ہوئے، اسی زمین سے کاشتکاری کرنے لگے، اسی زمین پر زمین کو ہموار کر کے اپنی رہائش اختیار کی. اور زمانے کا یہ جتنا بھی رنگ آج ہم دیکھ رہے ہیں یہ سب کا سب محنت کی وجہ سے حاصل ہوا. عالم سورج چند روز میں رنگ نکال لایا، یعنی دنیا کا ایک نیا رنگ نکل آیا، مگر نئے ڈھنگ سے، لیکن ایک نئے انداز سے. یعنی ساری زمین شہر، قصبوں اور گاؤں سے بھر گئی. پہلے کہاں رہتے تھے؟ جنگل کے اندر. تو لیکن کیا ہوا؟ اب کہاں پر رہ رہے ہیں؟ شہروں میں، دیہاتوں میں اور گاؤں میں، قصبوں میں. سوری بیٹا. کھیت اناج سے اور باغ میووں سے مالا مال ہو گئے. شہروں میں بازار لگ گئے. عمارتیں آسمان سے باتیں کرنے لگی، یعنی اونچے اونچے عمارات مکان بنانے لگے. گھر آباد ہو گئے، جدھر دیکھو ڈالیوں میں، ٹہنیوں میں اور گلزاریوں میں اور باغات کے اندر میں میوے دھرے ہیں. دسترخوان گھروں میں سجے، ذخیرے گلوں سے بھرے. کیا گھر کیا باہر، اس کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا تھا. تو جب انسان نے محنت کرنا شروع کی تو ہر چیز اس کے پاس وافر آ گئی، ہر چیز اس کے پاس دستیاب ہو گئی. غرض محنت پسند خردمند نے اس فرما بردار رعیت کی بدولت، رعیت سے مراد رعایا کی بدولت، یہ کامیابیاں اور فتوحات نمایاں حاصل کر کے سلطان محنت پسند کا لقب حاصل کیا اور جا بجا ملک اور شہر قائم کر کے اپنی سلطنت جمائی. یعنی پورے اگر مضمون کو ہم سمیٹیں، کیا ہے کہ دنیا میں پہلے سب کچھ موجود تھا. جب لالچ نہیں تھا تو ہر کسی کے لیے عیش و آرام تھا. جب لالچ آ گیا تو پھر عیش و آرام ختم ہو گیا. تو اس عیش و آرام کو حاصل کرنے کے لیے انسان کو محنت کرنا پڑی. تو اب ہم دنیا کا جو بھی یہ رنگ دیکھتے ہیں، اس جدید دنیا کو دیکھتے ہیں، یہ سب کی سب محنت کی بدولت ہے. انہی باتوں کے حوالے جو ہیں، انہی باتوں کو، انہی موضوعات کو آپ اپنے مضمون محنت کی برکتیں جو ہے اس میں بھی حوالے کے طور پر شامل کر سکتے ہیں. جی اب آ جائیں گے تشریح کے لیے حوالہ جات کی طرف. تو اس میں دو چیزیں ہیں، ایک ہے محنت اور دوسرا ہے لالچ. اور ہمارا اگلا سبق جو ہے وہ بھی اسی سے ریلیٹڈ ہے، اس کے حوالے آپ اگلے سبق میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. نمبر 1 ہے افلاس تمام برائیوں کی جڑ ہے. اس سے اگلا حوالہ ہے امید انسان کی روح ہے. پھر کہتے ہیں اس آخری امت کا فتنہ دولت ہے. نیکسٹ ہے جو اپنی حیثیت پر رہتا ہے اس کی عزت محفوظ رہتی ہے. پھر اس سے اگلا ہے دولت کے نشے سے خدا کی پناہ، اسے سوائے موت کے کوئی نہیں اتار سکتا. اس سے اگلا ہے لالچ ہمیشہ کی غلامی ہے. اس سے اگلا ہے زرداری خواہشات اور فواہشات کی ماں ہے. ضرورتوں کو محدود کر لینا سب سے بڑی دولت مندی ہے. تو عزیز طلباء، آج کا لیکچر یہیں تک. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ہم اپنے اگلے سبق اکبری کی حماقتوں کو لے کر چلیں گے. تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.